अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका टीचर शामून बशीर और मैं आपको पढ़ाऊंगा दहम जमात का रियाजी। आज के लेक्चर में हम मश्क नंबर 10.2 के सवाल नंबर 2 को हल करेंगे। तो चलिए चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ और आज का लेक्चर शुरू करते हैं। सवाल नंबर 2 है, एक दायरे का रदास 2.5 सेंटीमीटर है। इसके दो वितर AB और CD एक दूसरे से 3.9 सेंटीमीटर के फासले पर वाक़ हैं। अगर पहले वितर AB की लंबाई 1.4 सेंटीमीटर हो तो दूसरे वितर की लंबाई मालूम करें। तो चलिए हम सवाल नंबर 2 का हल शुरू करते हैं। और सबसे पहले हम दी गई मालूमात के मुताबिक एक शक्ल बनाते हैं। तो ये हमने दी गई मालूमात के मुताबिक शक्ल बनाई है। अब हम इस शक्ल के साथ इस सवाल को दोबारा से देखते हैं। एक दायरे का रदास 2.5 सेंटीमीटर है। अगर हम देखें, यहाँ पे हमने एक दायरा बनाया है जिसका मरकज O है। यहाँ पे हमारे पास दायरे का मरकज O है। तो इसका जो रदास है, रदास इसका 2.5 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे पास O से A तक का फासला और इसी तरह से O से C तक का फासला ये 2.5 सेंटीमीटर के बराबर है, जो कि दायरे का रदास है। इसके दो वितर AB और CD हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये हमारे पास इसका वितर AB है और इसी तरह से ये हमारे पास इसका वितर CD है। एक दूसरे से 3.9 सेंटीमीटर के फासले पर है। अगर हम देखें, हमारे पास जो वितर AB और CD है, इनका जो दरमियानी फासला है ये 3.9 सेंटीमीटर है। पहला वितर हमारे पास AB है। पहले वितर AB की लंबाई 1.4 सेंटीमीटर है। अगर हम देखें तो ये हमारे पास जो AB वितर है, इसकी लंबाई हमारे पास 1.4 सेंटीमीटर है। तो दूसरे वितर की लंबाई मालूम करें। तो हमारे पास जो वितर CD है, CD वितर की लंबाई हमने मालूम करनी है। तो यहाँ पे अगर हम देखें, हमारे पास जो दायरे का मरकज O है, दायरे के मरकज O से हमने जो AB वितर है एक इस पे अमूद खींचा है और वितर AB का जो पाया अमूद है वो नुक्ता P है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इस जगह पे हमारे पास 90 दर्जे का जाविया बनता है। इसी तरह से जो हमारे पास नुक्ता O है, नुक्ता O से हमने CD वितर के ऊपर भी एक अमूद खींचा है और यहाँ पे हमारे पास नुक्ता Q है। तो यहाँ पे देखें तो PQ की जो लंबाई है वो 3.9 सेंटीमीटर के बराबर ही होगा, क्योंकि ये भी दोनों वितरों के दरमियानी फासला को जाहिर कर रहे हैं। यानी P से Q तक का जो फासला है वो दोनों वितरों का दरमियानी फासला है, जो कि 3.9 सेंटीमीटर के बराबर ही है। मजीद अगर हम देखें, हमारे पास जो OP है ये अमूद है AB पर, और हमारे पास अगर हम किसी भी वितर पे दायरे के मरकज से अमूद खींचते हैं तो वो उस वितर को दो बराबर हिस्सों पे तकसीम करता है। तो AB की हमारे पास जो लंबाई है वो 1.4 सेंटीमीटर है। इसको अगर हम 2 पे तकसीम करेंगे तो हमारे पास A से P तक का फासला आएगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं एक दायरा जिसका मरकज O है AB और CD, इसके दो वितर हैं और PQ जो के 3.9 सेंटीमीटर है, इनका दरमियानी फासला है। तो यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है, इस शक्ल में अगर हम देखें तो AB की लंबाई जो है वो हमारे पास 1.4 सेंटीमीटर है। इसको अगर हम 2 पे तकसीम करते हैं तो वो हमारे पास A से P तक की लंबाई आएगी। तो यहाँ पे हम लिखेंगे ज़िला AP बराबर है 1.4 सेंटीमीटर तकसीम 2। तो यहाँ पे 1.4 को 2 पे तकसीम करने पे हमारे पास आएगा 0.7, और इसकी वजह हमारे पास ये है कि हमारे पास जो OP है, OP अमूद है वितर AB पर, और जब भी दायरे के मरकज से हम किसी वितर पे अमूद खींचते हैं
تو وہ جو ہے وہ اس وتر کو 2 برابر حصوں میں تقسیم کرتا ہے. تو یہ ہم نے اے سے پی تک کی لمبائی معلوم کر لی جو کہ 0.7 سینٹی میٹر آیا. مزید ہم شکل کی جانب چلتے ہیں. تو یہاں پہ سی ڈی کی لمبائی معلوم کرنے کے لیے سب سے پہلے ہم او سے پی تک کا فاصلہ معلوم کریں گے اور او سے پی تک کا فاصلہ معلوم کرنے کے بعد ہم او سے کیو تک کا فاصلہ معلوم کریں گے. جب ہم او سے کیو تک کا فاصلہ معلوم کریں گے ہمارے پاس یہ ایک قائمہ زاویہ مثلث بنے گی. اس میں ہمارے پاس او سے کیو تک کا فاصلہ بھی ہوگا, او سے سی تک کا فاصلہ بھی ہے, اور پھر ان دونوں کی مدد سے ہم کیو سے سی تک کا فاصلہ معلوم کریں گے. اور کیو سے سی تک کا فاصلہ معلوم کرنے کے بعد جو ہے وہ ہم اس کو دگنا کریں گے تو وہ ہمارے پاس یہ کل لمبائی آ جائے گی. تو سب سے پہلے اب ہم قائمہ زاویہ مثلث او پی اے ہے, یا ہمارے پاس جو قائمہ زاویہ مثلث او اے پی ہے, اس قائمہ زاویہ مثلث میں ہمارے پاس اس پہ پی نقطہ پہ 90 درجے کا زاویہ ہے. اسی طرح سے اے سے پی تک کی لمبائی جو ہے وہ 0.7 سینٹی میٹر ہے. اسی طرح سے اس کا وتر اگر ہم دیکھیں تو وتر اس کا 2.5 سینٹی میٹر کے برابر ہے. ان دونوں لمبائیوں کی مدد سے ہم او سے پی تک کا جو فاصلہ ہے وہ مسئلہ فیثاغورس کی مدد سے معلوم کر سکتے ہیں. تو چلیے ہم مثلث او اے پی میں او پی کی قیمت معلوم کرتے ہیں. مثلث او اے پی میں مسئلہ فیثاغورس کی روح سے تو یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے بنے گا. تو سب سے پہلے ہم مسئلہ فیثاغورس کو لکھتے ہیں. وتر کا مربع برابر ہے قاعدہ کا مربع جمع عمود کا مربع. شکل کے مطابق ہم قیمتوں کو لکھتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس بنے گا قطع خط او اے کا مربع برابر ہے قاعدہ ہمارے پاس ہے اے قطع خط اے پی جمع عمود کی اگر ہم بات کریں تو عمود ہمارے پاس ہے او پی قطع خط او پی, اس کا مربع آئے گا. اب ہم یہاں پہ قیمتوں کو لکھتے ہیں. تو اگر ہم وتر کی بات کریں تو وہ ہمارے پاس 2.5 سینٹی میٹر کے برابر ہے. 2.5 سینٹی میٹر کا مربع برابر ہے اے پی کی قیمت ہمارے پاس ہے 0.7 سینٹی میٹر اور اس کا مربع, اور او پی جو ہے وہ ہم نے معلوم کرنا ہے قطع خط او پی کا مربع. ان کا مربع کھولتے ہیں تو 2.5 کا جو مربع ہے وہ 6.25 کے برابر ہے. اسی طرح سے دوسری جانب ہمارے پاس 0.7 کا مربع 0.49 کے برابر ہے جمع قطع خط او پی کا مربع. تو یہاں سے ہم 0.49 کو دوسری جانب لے کر چلتے ہیں تو یہ ہمارے پاس بنے گا 6.25 نفی 0.49 اور دوسری جانب ہمارے پاس ہے قطع خط او پی کا مربع. تو یہاں سے اس کو ہم مزید حل کرتے ہیں. ان دونوں نمبروں کو نفی کریں گے تو نفی کرنے سے ہمارے پاس آئے گا 5.76 اور دوسری جانب ہمارے پاس ہے قطع خط او پی کا مربع. تو یہاں پہ او پی کی قیمت معلوم کرنے کے لیے ہم اس مساوات کے طرفین میں جذر لیں گے. طرفین میں جذر لینے سے تو یہ ہمارے پاس بنے گا 5.76 کا جذر اور دوسری جانب ہم جذر لیں گے قطع خط او پی کے مربع کا. تو یہاں سے 5.76 کا مربع جو ہے وہ 2.4 سینٹی میٹر کے برابر ہے اور دوسری جانب ہمارے پاس مربع اور جذر آپس میں کٹ جائیں گے اور یہ ہمارے پاس بنے گا قطع خط او پی, یعنی قطع خط او پی کی قیمت ہمارے پاس آ گئی 2.4 سینٹی میٹر. تو یہاں سے اب ہم مزید جو ہے وہ آگے اس کو حل کرنے کے لیے شکل کی جانب چلتے ہیں. اس شکل میں اگر ہم دیکھیں او سے پی تک کا فاصلہ ہم نے معلوم کر لیا ہے جو کہ 2.4 سینٹی میٹر کے برابر ہے. تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں او سے پی تک کا فاصلہ ہم نے معلوم کر لیا ہے. اسی طرح سے کل فاصلہ ہمیں پہلے سے معلوم ہے. پی سے کیو تک کا جو کل فاصلہ ہے وہ 3.9
9 सेंटीमीटर के बराबर है। 3.9 सेंटीमीटर में से अगर हम O से P तक का फासला निकाल देते हैं तो वो हमारे पास O से Q तक का फासला बनेगा। तो इसको हम देखते हैं। किता खत OQ हमारे पास आएगा किता खत PQ जो कि कुल फासला है दोनों वितरों के दरमियान, नफी किता खत OP। तो अब हम इन कीमतों को लिखते हैं। तो किता खत OQ हमारे पास बनेगा, PQ की कीमत है 3.9 सेंटीमीटर और इसी तरह से OP की कीमत है 2.4। तो यहाँ से इनको हल करते हैं तो हमारे पास जो किता खत OQ है ये हमारे पास आएगा 1.5 सेंटीमीटर के बराबर। तो ये हमने OQ की कीमत मालूम कर ली है और मज़ीद शक्ल की मदद से मैं आपको बताता हूँ कि मज़ीद हमने इसको किस तरह से हल करना है। तो यहाँ पे अगर हम इस शक्ल में देखें तो O से Q तक की कीमत हमने मालूम कर ली है जो कि 1.5 सेंटीमीटर के बराबर आई है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास एक कायमा ज़ाविया मुसल्लस बन रही है। इस कायमा ज़ाविया मुसल्लस का जो वितर है वो OC है। इसी तरह से इसका जो अमूद है वो OQ है और इसका जो कायदा है वो QC बनता है, या C से Q तक का फासला जो है वो इसका कायदा बनता है। तो इस कायमा ज़ाविया मुसल्लस का वितर भी हमें मालूम है, इसका अमूद भी हमें मालूम है। तो मसला फिसागोरस की मदद से हम इसका कायदा यानी C से Q तक का फासला मालूम करते हैं। तो जैसे ही हम C से Q तक का फासला मालूम कर लेंगे तो इसका हम दुगना करेंगे। तो दुगना करने से हमारे पास ये कुल फासला यानी C से D तक का फासला जो कि दूसरे वितर यानी CD की लंबाई है वो मालूम हो जाएगी। तो चलिए सब इसको हम मज़ीद हल करते हैं। मुसल्लस OCQ में कायमा ज़ाविया मुसल्लस OCQ में मसला फिसागोरस की रूह से तो सबसे पहले अगर हम इसका फॉर्मूला लिखें तो ये हमारे पास बनता है वितर का मुरब्बा बराबर है कायदा का मुरब्बा जमा अमूद का मुरब्बा। तो यहाँ पर हम कीमतों को लिखते हैं। तो वितर की कीमत अगर हम देखें तो ये हमारे पास है 2.5 सेंटीमीटर के बराबर, 2.5 का मुरब्बा। इसी तरह से जो कायदा है, कायदा की कीमत मालूम करनी है जो कि CQ के बराबर है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे CQ का मुरब्बा और इसका जो अमूद है, अमूद इसका 1.5 सेंटीमीटर के बराबर है। तो 1.5 का मुरब्बा। तो यहाँ से इसको हम मज़ीद हल करेंगे तो ये हमारे पास बनेगा 2.5 का मुरब्बा हमारे पास बनेगा 6.25। दूसरी जानिब हमारे पास बनेगा। तो यहाँ पे सब हम कीमतों को लिखेंगे। वितर को अगर हम देखें तो वितर की कीमत हमारे पास है 2.5 सेंटीमीटर। तो 2.5 का मुरब्बा। दूसरी जानिब हमारे पास है कायदा का मुरब्बा। कायदा इसका हमारे पास है किता खत CQ। तो यहाँ पे हम लिखेंगे किता खत CQ का मुरब्बा जमा अमूद का मुरब्बा। और अमूद की अगर हम बात करें तो वो हमारे पास है 1.5 सेंटीमीटर के बराबर। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 1.5 का मुरब्बा। तो यहाँ से CQ की कीमत हम मालूम करेंगे। 2.5 का मुरब्बा जो है वो 6.25 के बराबर है। दूसरी जानिब हमारे पास है किता खत CQ का मुरब्बा और 1.5 का मुरब्बा है 2.25 के बराबर। तो यहाँ से इसको हम मज़ीद हल करते हैं। 2.25 को हम दूसरी जानिब लेकर चलते हैं तो ये हमारे पास बनेगा 6.25 बराबर है किता खत CQ का मुरब्बा। तो यहाँ से CQ की कीमत मालूम करने के लिए हम इसका तरफैन में CQ का मुरब्बा जमा। तो यहाँ से हम 2.25 को दूसरी जानिब लेकर चलेंगे तो ये हमारे पास बनेगा 6.25 नफी 2.25 बराबर है किता खत CQ का मुरब्बा। तो यहाँ से हम इन दोनों नंबरों को नफ़ी करेंगे तो नफ़ी करने से ये हमारे पास आएगा 4 के बराबर
اور دوسری جانب ہمارے پاس ہے کہ خط سی کیو کا مربع. تو یہاں سے سی کیو کی قیمت معلوم کرنے کے لیے ہم اس کا طرفین میں جذر لیں گے. طرفین میں جذر لینے سے تو یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے بنے گا, 4 کا جذر, اور دوسری جانب ہمارے پاس بنے گا کہ خط سی کیو کا مربع, اور اس کا ہم لیں گے جذر. تو یہ ہمارے پاس 4 کا جذر بنے گا 2 کے برابر, اور دوسری جانب جذر اور مربع آپس میں کٹ جائیں گے, تو یہ ہمارے پاس آئے گا خط سی کیو. تو خط سی کیو کی قیمت جو ہے وہ 2 سینٹی میٹر کے برابر آ گئی, یعنی خط سی کیو برابر ہے 2 سینٹی میٹر. تو جیسا کہ میں نے شکل میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ سی کیو کا اگر ہم دگنا کریں گے تو وہ ہمارے پاس کیو ڈی کی قیمت آ جائے گی. دگنا اس لیے کیونکہ ہمارے پاس جو دائرہ کا مرکز ہے, دائرے کا مرکز او ہے, اور او سے ہم نے نقطہ کیو پر عمود کھینچا ہے, اور اس عمود نے سی ڈی کو 2 برابر حصوں میں تقسیم کیا ہے. اس لیے ہمارے پاس سی سے کیو تک کا فاصلہ اور کیو سے ڈی تک کا فاصلہ دونوں آپس میں برابر ہیں. اس لیے ہم سی کیو کا دگنا کریں گے تو ہمارے پاس جو ہے وہ کل فاصلہ یعنی سی ڈی کی لمبائی آ جائے گی. وتر سی ڈی کی لمبائی, تو یہ ہمارے پاس بنے گی 2 ضرب خط سی کیو. تو سی کیو کی قیمت کو اگر ہم دیکھیں تو یہ ہمارے پاس 2 سینٹی میٹر کے برابر ہے, تو یہاں پہ ہم اس کی قیمت لکھتے ہیں, تو یہ ہمارے پاس بنے گا 2 ضرب 2, اور ان کو ضرب دینے سے ہمارے پاس جو وتر سی ڈی ہے اس کی لمبائی آ جائے گی 4 سینٹی میٹر کے, یعنی وتر سی ڈی کی لمبائی برابر ہے 4 سینٹی میٹر کے. تو یہی ہمارے سوال نمبر 2 کا جو ہے وہ حل ہے. تو یہ ہم نے سوال نمبر 2 کو مکمل طور پر حل کر لیا. آج کے لیکچر میں ہم نے مشق نمبر 10.2 کے سوال نمبر 2 کو حل کیا. تو امید کرتا ہوں آپ کو اس سوال کی اچھے سے سمجھ آئی ہوگی. تو اگلے لیکچر تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.